نیوز میں آپ کا سواگت ہے. میں مدثر احمد آپ کے ساتھ. شہادت ہے، اس کے بارے میں کیا بتانا چاہیں گے سر؟ اعوذ باللہ من الشیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم. اما بعد فقد قال علی بن ابی طالب علیہ السلام فزت برب الکعبہ
मौला कायनात की शहादत एक गमगीन नाक और हैरत अंगेज़ और अफसोसनाक ये तारीख़ को दोहराती है। ये वो तारीख़ है, इसका एक पस मंज़र पूरी तारीख़ इस्लाम में एक अजीब व गरीब लिखा गया। मौला कायनात की दौरान हुकूमत जो कि मुसलसल 3 जंगों के ऊपर आपकी हुकूमत मुश्तमिल है, उस दौरान भी आपने अपनी अदालत और अपनी सखावत और अपनी मेहनत के ज़रिए से पूरी रियाया को अदालत के साँचे में ढालते हुए सबको खुश करने की कोशिश की। तारीख़ इंसानियत ने जुमला लिखा कि मौला कायनात को जो कत्ल किया गया आपकी अदालत की वजह से। इस तारीख़ का पस मंज़र जंग नहरवान जो तीसरी जंग है, उसके बाद इस तारीख़ को लिखा गया। जंग नहरवान में जो अफराद मौला कायनात के मुकाबले में आए थे, जिनको खवारिज कहा जाता है, इन खवारिज ये वो अफराद थे जो ख़ुद मौला कायनात के साथ जंग सिफ़ीन में शामिल हुए थे, लेकिन एक मसले को लेकर के मौला कायनात के मुखालिफ हो गए और ये पूरा ग्रोह मौला कायनात के मुकाबले में आ खड़ा हुआ। और नतीजा ये हुआ कि इन लोगों ने मुसलमानों के ख़िलाफ़ साजिशें करना शुरू की और मुसलमान बच्चों के ऊपर या मुसलमान मर्दों के ऊपर इन्होंने जुल्म करना शुरू किया। यहाँ तक कि वो अफराद जो कूफे से आते जाते थे उनके ऊपर जुल्म करते थे। तारीख़ में एक अजीब व गरीब एक वाक़या लिखा कि एक हामिला औरत के ऊपर इन्होंने रहम नहीं किया, उसको भी शहीद कर डाला। उसके शिकम में बच्चा था, उसको भी मार डाला। ये पेश ख़ैमा इस जंग का यहीं से शुरू हुआ। तो जंग नहरवान, उसके बाद मौला कायनात अपना लश्कर लेके पहुँचे, इनसे कहा कि तुम पीछे हट जाओ, क्या ज़रूरत है जंग करने की। लेकिन मौला कायनात को इतनी तकरीर करने के बावजूद भी 4000 का लश्कर मौला कायनात के मुकाबले में खड़ा हो गया। मौला कायनात ने यह कहा कि तौबा कर लो, अभी भी वक्त है। अगर हमसे जंग हो गई तो तुम में से 9-10 से ज़्यादा लोग बचेंगे नहीं और हमारे 10 से ज़्यादा शहीद नहीं होंगे। और ये तारीख़ ने रकम किया कि मौला कायनात के असहाब में से सिर्फ 9 अफराद शहीद हुए और उधर से सिर्फ और सिर्फ 9 अफराद बचे। न 10 से कम तुम्हारे बचेंगे, न 10 से कम हमारे 10 से ज़्यादा कम 10 से ज़्यादा हमारे शहीद होंगे। इस जुमले के तहत मौला कायनात के सिर्फ 9 असहाब अंसार शहीद हुए। इस जंग के बाद जब इनके पास बस 9 असहाब बचे थे तो ये लोग मक्के के अंदर जमा हुए। जितने भी इनके अफराद शहीद हुए थे उनका गम मनाने के लिए मक्के के अंदर खाने काबा में इन लोगों ने मीटिंग की, एक प्लानिंग बनाई कि हमारी जो पूरी कौम जो शहीद हो गई है उनकी नज़र में, जो कत्ल हुए हैं, जो उनको हलाक किया गया, अब हम उनका बदला लेंगे। उसका बदला लेने के लिए इन्होंने ये तय किया कि हम रमज़ान की 19वीं शब रमज़ान सुबह के वक्त, यानी सहर के बाद नमाज सुबह के वक्त, ये 3 जगह पे हमला किया जाएगा। 3 अफराद को, अमीर शाम को, अमर यास को और मौला कायनात को, अलग अलग जगह 3 नुमाइंदे भेजे गए। बसरा में अमर यास रहता था, शाम के अंदर खुद मुआविया इब्न अबी सुफियान अमीर शाम, और कूफा की तरफ जो रवाना हुआ अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम मुरादी। ये कूफे पहुंचा। कूफे पहुंचने के बाद वो तारीख़ भी लिखी गई कि एक औरत ने भी इसको और ज़्यादा इसको वर्गलाया कि तुम अली को शहीद कर दो, कत्ल कर दो, मैं तुमसे शादी कर लूँगी। इसके साथ और भी 4 अफराद तैयार हो गए जो मस्जिद के अंदर दाखिल हुए। उसमें वरदान, असश इब्न कैस और एक और शख्स जिसका वो शबीब नाम से तारीख़ ने याद किया। ये 4 अफराद मस्जिद कूफा में दाखिल हुए। शाम से लेकर के मस्जिद कूफा में ये लोग आराम कर रहे थे। अब सुबह का जो वक्त हुआ, सारी तारीख़ छोड़ते हुए बस मैं शहादत को ज़िक्र करूँगा कि मौला कायनात सुबह के वक्त जब बेटी के घर से निकले और मस्जिद कूफे में दाखिल हुए, क्या देखा कि इब्ने मुलजिम शैतान के मानिंद पेट के बल सोया हुआ है। उसको जगाया। जगाने के बाद कहा कि जिस काम के लिए तुम आए हो उसका वक्त आ पड़ा है और ये अल्लाह का घर है, ये सोने की जगह नहीं है, इबादत का मकाम है, यहाँ इबादत करो। उसको जगाया, इबादत के लिए तैयार किया, ख़ुद गुलदस्ते अज़ान पे गए, अज़ान के ही उसके बाद मुसल्ले इबादत पे खड़े हो गए। इमाम इधर, अभी इमाम की पहली ही रकात थी। तारीख़ ने लिखा कि इमाम की पहली ही रकात थी कि आपने रुकू अंजाम देने के बाद, और पहली रकात का पहला ही सजदा था कि वो उधर से उसने अपना खंजर निकाला और जहर आलूद, जिसको जहर के अंदर बुझाया गया था, उस तलवार से मौला अली की गर्दन पर उसने हमला किया। तारीख़ ने लिखा अभी मस्जिद में उतने अफराद नहीं थे
کہ مولائے کائنات کو سنبھالتے، لیکن مولائے کائنات مسلح پہ تڑپنے لگے۔ کچھ افراد جو ابھی مسجد میں داخل ہو رہے تھے انہوں نے کیا دیکھا کہ مولائے کائنات مسلح عبادت پہ تڑپ رہے ہیں، لہٰذا وہ آئے، مولائے کائنات کو سنبھالا اور آپ کو، آپ کی گردن کو کپڑوں سے آپ کو لپیٹا اور سہارا دے کر کے ایک گوشے میں بیٹھا دیا۔ تاریخ نے یہ بھی جملہ لکھا کہ مولائے کائنات نے اپنے بیٹے حسن کو آواز دی، بیٹا جماعت کو مکمل کراؤ، نماز کو ادا کرواؤ، پہلے نماز۔ امام حسن نے پوری نماز پڑھائی، نماز ادھر پوری ہو گئی، اس کے بعد امام حسن وہیں مصلی پہ بیٹھے بیٹھے رونے لگے، بابا کی حالت دیکھی اور کہنے لگے بابا جان مجھ سے یہ آپ کی حالت نہیں دیکھی جا رہی۔ تو امام مولائے کائنات نے اپنے بیٹے کو دلاسا دیتے ہوئے کہا بیٹا یہ رونے کا مقام نہیں ہے، ابھی تو یہ ابتدا ہے، صبر کرو، تم جو گریہ کر رہے ہو اس گریے کی وجہ سے فرشتے و ملائکہ رونے لگے ہیں، تم میرے بعد امت کی نگہبان ہو، سرپرست ہو، گھر والوں کے لیے سہارا ہو۔ تاریخ نے لکھا اس کے بعد مولائے کائنات کو گھر لایا گیا، اس کے بعد 3 دن تک مولائے کائنات کے جان میں جان باقی رہی۔ تاریخ نے لکھا وہ شب 21 رمضان آئی، 1/3 شب جب گزر گئی، آج ہی کی وہ تاریخ ہے جب 1/3 حصہ، آج کی جو ایک شب تقریباً وہ 2-3 بجے مولائے کائنات کی شہادت واقع ہوئی۔ آج یہ جو ہم جلوس یا مجلسیں یا مسلسل یہ شیعان علی، جو جتنے بھی علی کے چاہنے والے، علی سے محبت کرنے والے جتنے بھی افراد ہیں، وہ اس لیے بھی آج جمع ہوتے ہیں، یہ مسلسل 3 دن اس لیے بھی ہم مجلسیں کرتے ہیں، تابوت اٹھاتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، تاکہ ہم مولائے کائنات سے اپنی ہمدردی، اپنی الفت اور محبت کا اظہار کر سکیں۔ ہم علی کے چاہنے والے ان غم کے ایام میں اپنے غم کا اظہار کر کے اپنے مولا سے عقیدت کا اظہار کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جی فرمائیے۔ السلام علیکم۔ سارے میسر کے جتنے بھی مومن مومنات ہیں اور مسلمان جتنے بھی ہیں ان سب کو میرا سلام ہے۔ آج کی رات جو ہے بہت عظیم رات ہے اور بہت عظیم مصائبوں کی رات ہے آج، کیونکہ کائنات کا مشکل کشا مولا علی مشکل کشی کی شہادت کی رات ہے۔ آج جو یہ رزق بہشت منڈی مولا میں جو عاشقانہ ہے وہاں پہ یہ رات میں مجلس سے اور ماتم زنی سب ہو رہی ہیں، یہاں پہ جلوس بھی ہو رہا ہے اور ماشاءاللہ آپ لوگوں کو یہاں پہ یہ جو نیوز کے ذریعے، ہاں کے وی نیوز کے ذریعے لوگوں تک یہ پیغام پہنچانا ضروری ہے، کیونکہ مولا علی مشکل کشا کی جو بہت لوگ پوچھتے ہیں کہ بھلے آج کیا بات ہے، شیعہ لوگ جو ہے آج ماتم کر رہے ہیں، رو رہے ہیں، کر رہے ہیں، میں بولے کہ رونا کرنے کی ایسی بات ہر مسلمان کرنا چاہیے، کیونکہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد کا شہادت کی رات ہے، اور ان کو جو قتل کرنے والا کوئی دوسرا نہیں ہے، عبد الرحمن ابن ملجم ہے، تو اس نے کچھ لالچ میں آ کے میرے مولا کو جب نماز پڑھا رہے تھے، جس وقت میں سجدے میں گئے اس وقت میں ان کو وہ شہید کر دیتا ہے۔ وہ جو تلوار جو ہے زہر میں آلودہ رہتی ہے، وہ پتہ نہیں کتنے سال تک وہ زہر میں ڈال کے رکھے تھے، وہ جو تلوار جو ہے میرے مولا علی مشکل کشا کے سر پہ لگا دیتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ میں مولا مشکل کشا کے کچھ 2 فضائل بھی بولنا چاہتا ہوں، کیونکہ مصائب تو ہے ہی ہیں، مصائب میں بھی فضائل ہیں۔ میرے مولا علی کے جو ہیں یہ رسول خدا کے داماد ہیں، فاطمہ الزہرا خاتون جنت کے شوہر ہیں، یہ جو مرتبہ، یہ جو درجہ کسی کو نہیں ملا ہے۔ یہ جو ہے ید اللہ، پروردگار خود کہتا ہے کہ یہ ید اللہ ہیں، عین اللہ ہیں، لسان اللہ ہیں، سمجھے نا، وجہ اللہ ہیں، تو پروردگار کہتا ہے کہ میرا چہرہ ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے کہتے تھے کہ ہمیشہ کہ بھئی علی کا چہرہ نہیں، علی کی ذکر کرنا عبادت ہے، یعنی کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ اپنی بیٹی سے فرما رہے تھے، تو جناب حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے جب عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، بولے کہ بابا آپ نے تو صرف چہرہ دیکھنا عبادت، میں نے یہ بھی سنا ہے میرے رسول سے کہ ان کا چہرہ، ان کی ذکر بھی کرنا عبادت ہے، ان کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے، ان کی ذکر کرنا بھی عبادت ہے۔ یہ سب سے بڑی بات ہے، ہم ان کی عظمت کو سمجھ نہیں پا رہے ہیں۔ آج ساری دنیا میں جو ٹھوکریں کھا رہے ہیں، جو پریشانی اٹھا رہے ہیں، آج جو دنگے فساد یہ وہ، آج مسلمان ذلیل ہو رہا ہے، جہاں پر ہم لوگ اپنی زندگی کو قربان کر کے اسلام کو بچانا ہے، وہاں پہ ذلیل ہو رہے ہیں۔ کیوں ہو رہے ہیں؟ کیونکہ ہم نے اہل بیت کو چھوڑ دیا ہے، اس پنجتن کو چھوڑ دیا ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا کے گئے تھے، 2 چیزیں میں آپ کے درمیان میں چھوڑ کے گیا ہوں، یہ کہ قرآن ہے، یہ کہ اہل بیت ہے، یہ دونوں کو ساتھ میں لے کے چلو،
ये दोनों को साथ में लेके चलेंगे, कभी आप लोगों के सामने सर झुकाना नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपके तलबे वो लोग चाटेंगे। समझे, आज हमारे पास वो इल्म भी नहीं रहा। आज हमने कुरान पकड़ लिए, अहले बैत को छोड़ दिए, क्योंकि अहले बैत जो थे नातिक कुरान थे, उनको छोड़ देने की वजह से आज इतनी परेशानियाँ तकलीफ़ें उठा रहे हैं। मैं ये तो दुआ कर रहा हूँ आज मौला अली की शहादत में हम सब एकजुट होकर हम सब एक प्लेटफॉर्म में आके आज जो मुसीबतें जो हैं, परेशानियाँ जो झेल रहे हैं, जो हमारे मज़लूम भाइयाँ, जो मज़लूम हमारे बहनें माएँ जो तकलीफ़ें उठा रहे हैं सारी हिंदुस्तान में, भारत में, सब वो जो परेशानियाँ सब दूर हो जाए, और जो भी इस काम को अंजाम दे रहा है, जो जुल्म कर रहा है, वो अल्लाह उनको नेस्तो नाबूद करेगा, इसमें कोई शक नहीं है। तो लेकिन मेरे मौला अली के दो फ़ज़ाइल में सुनाना ज़रूरी है, क्योंकि साले मोहम्मद कौकबी दूरी एक किताब अहले सुन्नत जमात की किताब लिखी हुई किताब है। तो साले मोहम्मद ने, मैं उसका ये एक वाक़या आप लोगों के सामने मैं पेश करूँगा कि मौला मुश्किल कुशा वहाँ पे मस्जिद नबवी के पास पढ़े, तो जनाब सलमान फ़ारसी कहते हैं कि बोले कि मौला मैंने आपके फ़ज़ाइल मैंने सुना है, मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं, पूछने की भी ज़रूरत नहीं, मैं देखना चाहता हूँ। जो सलमान फ़ारसी मौला अली के सहाबी थे, रसूल खुदा के सहाबी थे, बहुत मशहूर सहाबी थे, उनसे बढ़ के कोई भी बुज़ुर्ग नहीं था, क्योंकि उनकी उम्र जो है 308 साल कहीं एक रवायत में है और कहीं और एक रिवायत में है, ऐसे तो उनसे बढ़ के बुज़ुर्ग कोई नहीं था। तो जनाब सलमान फ़ारसी थे, वो तो ईरान से आके यहाँ पे अपने इस्लाम को कबूल किया, उसके बाद में मिन्नी अहले बैत में आ गए, अहले बैत में से हो गए, क्योंकि उनका किरदार, उनका अज़मत बहुत बड़ा है। तो और दूसरी बात यह है कि जनाब सलमान फ़ारसी कहते हैं कि मैं आपका कोई भी एक अजूबा देखना चाहता हूँ, मैं मौजूज़ा देखना चाहता हूँ। अच्छी बात है, एक काम करो, मेरे घोड़े पे सवार हो जाओ। घोड़े पे सवार हो गए, जैसे आंख बंद कर लो, बोले आंख बंद कर लिया, आंख बंद करके एक ऐसी जगह पे जाते हैं, वहाँ पे पूरी पथरीली ज़मीन है, पथरीली पूरे किले हैं, सब है, वहाँ पे जाके पहुँचते हैं। जाके पहुँचते ही वो किले के पास जो दरबान जो हैं, वो दरबान जो हैं मौला अली के चेहरे वाले हैं। जैसे मौला अली को देखे घोड़े पे सवार थे, तो देखते ही फ़ौरन उन्होंने उस शहर का दरवाज़ा खोल दिया। जैसे शहर का दरवाज़ा खोल दिए तो अंदर दाखिल हुए शहर के अंदर, तो वहाँ पे जाते हैं। तो ये मेरे अपना शियों की किताब नहीं है, ये अहले सुन्नत जमात की किताब की कौकबी दूरी किताब भी लिख लीजिए, नाम साले मोहम्मद है, उसके मारख हैं, उनको भी लिख। और उसके बाद में जैसे अंदर दाखिल हुए, वहाँ पे जितने भी लोग रहते हैं वो सब मौला अली के चेहरे वाले हैं, मौला अली के चेहरे वाले हैं। तो वहाँ पे जनाब सलमान फ़ारसी थे, वो परेशान हो गए, बोले कि ये क्या माजरा है। कि उसके बाद में अंदर दाखिल हुए तो शहर आया, शहर के बाद में एक पैलेस आता है, सब जो व्यापारी हैं, जो लेने वाले हैं वो भी मौला अली के चेहरे वाले हैं, देने वाले हैं वो भी मौला अली के चेहरे वाले हैं। तो दे परेशान होते चले जा रहे हैं और कुछ पूछ नहीं पा रहे हैं। तो उसके बाद में एक महल आता है, महल के आने के बाद में जो दरबान थे वो लेके दरबार में अंदर लेके जाते हैं। वहाँ पे दरबारी जो बैठे हुए थे वो सब मौला अली के चेहरे वाले थे। जैसे मौला अली के चेहरे वाले थे, सब मौला अली को देखते हुए वो दरबारी उठ खुड़ गए। उसके बाद में जो तख्त पे जो बैठा हुआ था, वो जो उनका बादशाह था, जो सरदार था, वो भी मौला अली को देख के उठ गया और उतर के नीचे आया, मौला अली की इस्तकबाल किया और लेके जाके तख्त में बिठाया। उसके बाद में बोला कुछ बातें होते हैं उनके, उसके बाद में उनकी कुछ चर्चा होती है, तो उनकी परेशानी को ख़त्म करते हैं। उसके बाद में मौला अली मुश्किल कुशा और निकल पड़ते हैं। जैसे अब ये सारे चीज़ें ये देख रहे थे, जनाब सलमान फ़ारसी परेशान हो गए। उसके बाद में जो है शहर के बाहर आते हैं, शहर के बाहर आने के बाद में पूछते हैं, बोला मौला मेरी ये समझ में नहीं आया, ये है कौन? सब आपके चेहरे वाले हैं। बोले कि तुम नहीं जानते इनको, क्योंकि ये सब मलाइके हैं, ये सारे मलाइके हैं, क्योंकि परवरदिगार ने कहा अली का चेहरा देखना इबादत है। तो अब बोले कि नीचे वाले तो देखते रहते हैं, लेकिन हम लोग तो ऊपर हैं, तो हम लोग कैसा देखेंगे? तो हम लोगों को चेहरा एक मौला अली का चेहरा दे दो। तो मौला अली का चेहरा उनको दे दिया गया। सारे मलाइके थे, वो एक को चेहरा देखते थे इबादत कर लेते थे, और एक का चेहरा देख लेते थे इबादत कर लेते थे। आप समझिए कि हम क्या बताएंगे मौला अली की फ़ज़ाइल और उनके अज़मत हम बता नहीं सकते। हमारे पास पूरी समझिए इस सारी दुनिया के समुंदर का पानी जो है ना वो भी ख़त्म हो जाएगा, लेकिन हम मौला अली की फ़ज़ाइल बता नहीं सकते, क्योंकि मौला अली की फ़ज़ाइल जो परवरदिगार का है वो क्योंकि शेर खुदा है,
میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ پروردگار جو ہے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے بتانے گئے. یہ اہل بیت جو ہے, اہل بیت کی ذکر پروردگار, 2 منٹ میں ختم کر دوں گا میں. پروردگار یہ حدیث قسم ہے, اس کے راوی جو ہے فاطمہ الزہرا ہے. انہوں نے کہتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم انما خلقت سماء مبنیۃ ولا ارضا مدحیۃ ولا قمرا منیرا ولا شمسا مضیۃ ولا فلکا یدور ولا بحرا یجری ولا فلکا یسری ولا بحرا یجری الا فی محبت هؤلاء خمسۃ الذین هم تحت الکساء. پروردگار کہہ رہا ہے کہ انما خلقت, میں نے خلق کیا. پروردگار کہہ رہا ہے میں نے خلق کیا آسمان کا شامیانہ, یہ زمین کا فرش, یہ دریا کی لہروں کی روانی, یہ 4 ستارے میں نے سب خلق کیا. اس کے بعد میں بولا الا صرف فی محبت هؤلاء خمسۃ الذین هم تحت الکساء, میں نے صرف پنجتن کی محبت میں یہ سب خلق کیا. اب سمجھنا چاہیے کہ پروردگار پنجتن کی محبت میں ساری دنیا کو, ساری کائنات کو خلق کیا ہے, تو ان کی عظمت کی سمجھنا ضروری ہے. آج کا وقت جو ہے بہت بدترین وقت چل رہا ہے مسلمانوں کے اوپر. ابھی جو آنے والا وقت جو ہے وہ دجال چاروں طرف چھایا ہوا ہے. اب اس کے مقابلے میں جو آنے والے ہیں وہ مولا علی ہیں. تو مولا علی مشکل کشائی اب اس کو دجال کو ختم کریں گے. تو ان کے اولاد ہے امام مہدی علیہ السلام, رسول خدا کے نواسے, وہی آئیں گے, ان کا ہی ظہور ہوگا, ساری دنیا میں پرامن ہوگا. آج کا رات جو ہے میرے مولا علی کی شہادت کی رات ہے. میں یہ شہادت کی رات میں لوگوں سے میں گزارش کرتا ہوں, میرے مولا علی کی شہادت میں سب لوگ احترام کیجئے. انشاءاللہ اس کا جو احترام جو آپ کریں گے اس مولا علی کا شہادت کا, انشاءاللہ اس کا اجر اللہ دے گا آپ کو. اس کے ذریعے مولا علی کی شہادت کے واسطے سے, ان کے صدقے میں ساری دنیا میں پرامن ہوگا. جو بھی ظلم کر رہا ہے, جو بھی دشمنان اسلام جو ظلم کر رہا ہے, وہ نیست و نابود ہو جائیں گا, برباد ہو جائیں گا. انشاءاللہ ساری دنیا میں اسلام چھا جائیں گا, ہم ان کے سپاہیوں میں شمار ہو جائیں گے. شکریہ. اچھا سر, 2 سال سے کورونا کی وجہ سے رمضان نہیں بنا رہے تھے, آج جو پہلی تاخیرات ہے اس کے بارے میں کیا بتانا چاہیں گے؟ جو پہلی تاخیر دینے کے یہ ہوتا تھا, لیکن ظاہری نہیں ہو سکا, لیکن یہ ظاہری ہو رہا ہے, لوگوں کو سامنے بتانا ضروری تھا. انشاءاللہ اب اس کے بارے میں یہ بھی ایک مصیت خدا تھا, اس میں کوئی مصیت ہے پریشانی. اس لیے آپ لوگوں کا شکریہ, میں آپ نے اس کا وقت دیا مجھے. اب میں ٹی وی نیوز کو بات کرنے کے لیے دھنیہ واد.